नाजरीन आदाब। मौर्रखा 13 जून 2024 मुताबिक 6 ज़िलहिज्जा 1445 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। जनूबी कुवैत की एक 6 मंजिला रिहायशी इमारत में बुध को लगने वाली जबरदस्त आग में मरने वालों की तादाद बढ़कर 49 हो गई है, जिनमें इमारत में रहने वाले कई हिंदुस्तानी मजदूर भी शामिल हैं। इस वाक़े में 50 से ज़ायद जख्मी भी हुए हैं। कुवैती हुक्काम ने बताया कि आग बुध को अलसुबह कुवैत की जनूबी अहमदी गवर्नरी के इलाके में 6 मंजिला इमारत के बावर्ची खाने में लगी। हिंदुस्तानी कारकुनों की मदद के लिए कुवैत में हिंदुस्तानी सिफारत खाने ने कंट्रोल रूम कायम किया है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और वज़ीर ख़ारिजा जयशंकर ने इस हादसे पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है और कहा है कि कुवैत में हिंदुस्तानी सिफारत खाना सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए है। हिंदुस्तान ने मुल्क में आम इंतखाबात से मुतालिक कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के तबसरे पर आज जवाबी हमला करते हुए कहा कि पूरी दुनिया हिंदुस्तानी जमहूरियत की तारीफ करती है, जबकि कनाडा जमहूरियत के नाम पर तशद्दुद में मुलव्विस और इंतहा पसंदी फैलाने वाले अनासिर को सियासी जगह देता है। आज यहाँ ब्रीफिंग के दौरान कनाडियन वज़ीर आज़म के बयान के बारे में पूछे गए एक सवाल पर खारजा सेक्रेटरी विनय मोहन क्वात्रा ने कहा कि हमने अभी अपने आम इंतखाबात मुकम्मल किए हैं। मुझे यकीन है कि ये सबसे बड़ा जमहूरी इलेक्शन था। उन्होंने कहा कि जहाँ तक कनाडा का ताल्लुक है, हमारी जमहूरियत ने इस बात के वाज़ेह सबूत फराहम किए हैं कि इंतहा पसंदी और तशद्दुद की वकालत करने वाले हिंदुस्तान मुखालिफ अनासिर को कनाडा में सियासी जगह मिली हुई है। हम उनसे ऐसे अनासिर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की उम्मीद रखते हैं। कांग्रेस के रहनुमा राहुल गांधी ने बुध के रोज कहा कि मरकज में बीजेपी एनडीए हुकूमत एक माजूर हुकूमत है। राहुल गांधी ने यह भी कहा कि मुल्क के लोगों ने बीजेपी और नरेंद्र मोदी को वाज़ेह पैगाम भेजा है, इसलिए अब वज़ीर आज़म को अपना रवैया बदलना होगा। राहुल गांधी आज केरला दौरे पर है। आज सुबह उन्होंने मलपुरम में एक रोड शो किया, जहां लोगों की जबरदस्त भीड़ देखने को मिली। वो वायनाड पार्लिमानी हल्के से मिली जीत का शुक्रिया अदा करने केरला पहुंचे हैं। कबायली रहनुमा मोहन चरण मांझी ने बुध को ओडिशा के वज़ीर आला के तौर पर हलफ लिया। इस मौके पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की वज़रा काउंसिल के कई अरकान और भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत वाली 9 रियासतों के वज़राए आला भी मौजूद थे। हलफ बर्दारी की तकरीब भुवनेश्वर के मशहूर जनता मैदान में मुनक़िद हुई। इसके साथ मिस्टर मांझी ओडिशा के वज़ीर आला के तौर पर हलफ लेने वाले पहले बीजेपी लीडर बन गए। गवर्नर रघुबर दास ने मिस्टर मांझी को 2 नायब वज़ीर आला, 8 काबिनी वज़रा और 5 वज़राए ममलकत आज़ादाना चार्ज के साथ ओहदे और राजदारी का हलफ दिलाया। ओडिशा की सियासी तारीख में यह पहली बीजेपी हुकूमत है। आंध्र प्रदेश को चंद्रबाबू नायडू की शक्ल में नया वज़ीर आला मिला है। उन्होंने चौथी बार रियासत के वज़ीर आला के तौर पर हलफ लिया। तेलुगु देशम पार्टी यानी टीडीपी के सरबराह चंद्रबाबू नायडू, उनके भाई और साउथ के सुपरस्टार चिरंजीवी और रजनीकांत भी हलफ बर्दारी की तकरीब में मौजूद रहे। इस प्रोग्राम में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और वज़ीर दाखिला अमित शाह ने भी शिरकत की। गवर्नर अब्दुल नज़ीर ने चंद्रबाबू को ओहदे और राजदारी का हलफ दिलाया। यूपी की कन्नौज लोकसभा सीट से इंतखाब जीतने के बाद समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव करहल असेंबली सीट से मुस्तफी हो गए हैं। इसके साथ ही उन्होंने यूपी असेंबली में अपोजिशन लीडर का ओहदा भी छोड़ दिया है। उनके इस्तीफा देने के बाद अब करहल असेंबली सीट पर ज़िमनी इंतखाब होगा। खबरों के मुताबिक अखिलेश यादव के करहल असेंबली सीट से इस्तीफा देने के बाद पार्टी मुलायम सिंह यादव के पोते तेज प्रताप यादव को ज़िमनी इलेक्शन में अपना उम्मीदवार बना सकती है और साथ ही अपोजिशन लीडर के ओहदे के लिए अखिलेश यादव के चचा शिवपाल यादव के नाम पर गौर किया जा रहा है। अवधनामा में शायद जहानुमा खबरों के मुताबिक हमास ने कहा है कि उसने गजा में जंगबंदी के लिए अमरीकी हिमायत याफ्ता तजवीज़ का जवाब सालिसों को दे दिया है, जिसमें मुआहदे में कुछ तरमीम की कोशिश की गई है। अमरीका के साथ अहम सालिस का किरदार अदा कर रहे कतर और मिस्र की वजारत खारजा ने तस्दीक की कि उन्हें हमास का जवाब मौसूल हुआ है और कहा कि सालिस इसका मुतालिया कर रहे हैं। हालांकि जिन तरमीम का मुतालबा किया गया है ताहा ने इसकी तफसील नहीं बताई है, लेकिन मुआहदे के वसी खाके की हिमायत करते हुए हमास के हुकाम ने इस बात पर तशवीश का इजहार किया है कि क्या तमाम यरगमालियों की रिहाई के बाद इसराइल अपनी जंग के मुस्तकिल खात्मे और गजा से मुकम्मल इसराइली इनखिला जैसी शराइत पर अमल दरामद करेगा। यहाँ तक कि जैसा कि अमेरिका ने कहा है कि इसराइल ने इस तजवीज़ को कबूल कर लिया है। इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने मुतज़ाद इशारे देते हुए कहा है कि इसराइल उस वक्त तक नहीं रुकेगा जब तक हमास को तबाह करने का अपना हदफ हासिल नहीं हो जाता। अक़वाम मुत्तहिदा की हिमायत याफ्ता इंसानी हुकूक के माहिरीन ने इल्ज़ामात लगाए हैं कि इसराइली दिफाई अफवाज और फ़िलिस्तीनी अस्करियत पसंद दोनों ही गजा की जंग के इब्तिदाई कुछ माह के दौरान जिनसी और सिनफी बुनियादों पर किए गए तशद्दुद में मुलव्विस रहे।
آزاد ماہرین کے کمیشن نے اپنی ایک رپورٹ میں الزام عائد کیا ہے کہ غزہ کی جنگ میں اسرائیلی دفاعی افواج اور حماس کے جنگجو جنگی جرائم کے مرتکب ہوئے، جبکہ اسرائیل نے انسانیت کے خلاف جرائم کا ارتکاب بھی کیا ہے۔ اقتصادی طور پر ترقی یافتہ 7 ممالک G7 کے رہنما 13 جون کو اٹلی میں ملاقات کر رہے ہیں۔ صدر رجب طیب اردوان اطالوی وزیر اعظم جارجیا میلونی کی زیر میزبانی G7 سربراہی اجلاس میں بھی شرکت کریں گے۔ توقع ہے کہ صدر اردوان سربراہی اجلاس کے دوسرے دن 14 جون کو افریقہ، بحیرہ روم، مصنوعی ذہانت اور توانائی سے متعلق نشست میں شرکت کریں گے اور بعض رہنماؤں کے ساتھ 2 طرفہ ملاقاتیں بھی کریں گے۔ سربراہی اجلاس میں امریکہ کے صدر جو بائیڈن، جرمن چانسلر اولاف شولز، فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون، برطانوی وزیر اعظم رشی سونک، کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو، جاپانی وزیر اعظم کشیدا فومیو، یورپی یونین کونسل کے صدر چارلز میشیل اور یورپی یونین کے سربراہان شرکت کر رہے ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے حال ہی میں فرانس دورے کے دوران میڈیا کے سوال پر کہا تھا کہ اگر ہنٹر قصوروار پایا جاتا ہے تو وہ انہیں کبھی معاف نہیں کریں گے۔ امریکہ میں صدارتی انتخابات قریب ہیں اور اس سے عین قبل صدر جو بائیڈن مشکل میں پھنستے نظر آ رہے ہیں۔ ڈرگ اینڈ گن کیس میں امریکہ کے ڈیلاویئر کی ایک عدالت نے جو بائیڈن کے بیٹے ہنٹر بائیڈن کو قصوروار قرار دیا ہے۔ ان کی سزا کا اعلان 120 دنوں کے اندر کیا جا سکتا ہے۔ اتر پردیش میں کانگریس کے ریاستی صدر اجے رائے نے لوک سبھا انتخابات کو لے کر بھارتیہ جنتا پارٹی کو نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ یوپی کے لوگوں نے ان کے تمام نعروں کی ہوا نکال دی ہے۔ اجے رائے نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ 80 میں سے 80 سیٹیں جیتنے اور کاشی میں 10 لاکھ ووٹوں سے جیتنے کے دعووں کی عوام نے ہوا نکال دی۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ دیوریا، مہاراج گنج اور امروہہ کی سیٹیں حکومت کی مدد سے جیتی گئی ہیں۔ ان سیٹوں پر کانگریس جیت رہی تھی۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس ریاست بھر میں آبھار یاترائیں نکالے گی اور ریاست کی تمام 403 اسمبلی سیٹوں تک پہنچے گی۔ یہ یاترا 15 دن تک جاری رہے گی۔ یوپی کی غازی پور لوک سبھا سیٹ سے انتخاب میں جیت حاصل کرنے والے سماجوادی پارٹی کے رکن پارلیمنٹ افضال انصاری نے کہا کہ سی ایم یوگی کی وجہ سے ہی بی جے پی کو ریاست میں 33 سیٹیں مل سکی۔ اگر وہ محنت نہ کرتے تو یہ تعداد اور بھی کم ہو سکتی تھی۔ افضال نے کہا کہ وزیر اعظم مودی کا جادو اب ختم ہو گیا ہے۔ یوگی آدتیہ ناتھ نے ہی یوپی کو سنبھالا ہے۔ مودی بنارس سے متعلق تینوں سیٹیں ہار گئے۔ انہوں نے کہا کہ بنارس میں بھی آخری مرحلے میں یوگی کی کوششوں سے ہی جیت حاصل کرنے میں کامیابی حاصل ہو سکی۔ اگر یوگی مضبوطی سے آگے نہ آتے تو مودی ہار جاتے۔ اتر پردیش کی فتح پور سیکری لوک سبھا سیٹ سے کانگریس کے امیدوار رام نارسنگ سیکروار نے ووٹوں کی گنتی کے دوران بے ضابطگی کا الزام لگایا ہے۔ اس الزام کے بعد انہوں نے اس سیٹ پر وی وی پیٹ پرچیوں کی دوبارہ گنتی کا مطالبہ کیا ہے۔ رام ناتھ سیکروار نے اس ضمن میں سپریم کورٹ کے حکم کی پابندی کرتے ہوئے آگرہ کے ضلع مجسٹریٹ کو خط لکھا ہے۔ رام ناتھ سنگھ سیکروار فتح پور سیکری لوک سبھا سیٹ سے انڈیا الائنس کے امیدوار کے طور پر الیکشن لڑ رہے تھے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ انہوں نے پہلے ہی آگرہ کے ضلع مجسٹریٹ سے اس سیٹ پر دوبارہ ووٹوں کی گنتی کرانے کا مطالبہ کیا تھا، مگر ان کی بات نہیں سنی گئی۔ اتر پردیش حکومت محکمہ لائیو اسٹاک اور ڈیری ڈیولپمنٹ میں خالی آسامیوں پر جلدی ہی تقرری کا عمل شروع ہونے جا رہا ہے۔ اس کے لیے حکومت کی جانب سے محکمے کے افسران کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ محکمے میں پروموشن کے ارتفاع کا شکار عہدوں کو بھی جلد از جلد پروموٹ کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ محکمہ لائیو اسٹاک میں ویٹرنری سروس کے 424 اور لائیو اسٹاک افسر کے 1083 عہدے خالی ہیں۔ محکمہ ڈیری ڈیولپمنٹ میں مین ڈیری ڈیولپمنٹ افسر کے 2، ڈیری ڈیولپمنٹ افسر کے 3، سینئر ڈیری انسپکٹر کے 26 اور اسٹیٹ ڈیری آبزرور کے 209 عہدے خالی ہیں۔ حکومت اس کے علاوہ محکمے میں ضرورت کے مطابق گروپ ڈی کے عہدوں پر آؤٹ سورس کے ذریعے سے بھی کام لے گی۔ لکھنؤ کے اکبر نگر میں دوسرے دن بھی بلڈوزر نے سینکڑوں مکانوں کو منہدم کیا۔ اکبر نگر میں واقع 4 مسجدیں اور کئی مدارس بھی زد میں ہیں۔ قاری روشن نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے بہت مایوسی کا اظہار کیا اور کہا کہ برسر اقتدار بی جے پی کے اعلیٰ رہنماؤں سے متعدد بار ملاقات کی لیکن کہیں سے کوئی مدد نہیں مل سکی۔ انہوں نے کہا کہ تقریباً 10 کروڑ روپے کے خرچ سے غریب بچوں کی تعلیم کے لیے مدرسہ تعمیر کروایا تھا اور اب اسے بھی منہدم کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ میں ریویو پٹیشن داخل کی جس کو مکمل بنچ سماعت کرے گی لیکن ابھی تک سماعت نہیں ہوئی۔ ہائی کورٹ میں لکھنؤ ڈیولپمنٹ اتھارٹی اپنا جواب داخل نہیں کر رہی ہے۔ وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ سے ملاقات کی۔ انہوں نے بھی یقین دہانی کرائی کہ کوئی کارروائی نہیں ہوگی۔ وزیر مملکت دانش آزاد انصاری سے بھی ملاقات کی لیکن کہیں سے کوئی مدد نہیں ملی۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔